अस्सलामुअलैकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। हालनुमा कमरे में वो खौफजदा खड़ी थी और दीवारों से लगकर निस्फ दर्जन अफराद हाथों में राइफलें लिए खड़े थे। उस खूबसूरत लड़की के दोनों बाजू ऊपर को उठे हुए दो तनुमंद अफराद की गिरफ्त में थे। लड़की के सामने कीमती थ्री पीस सूट में मलबूस कसरती जिस्म का मालिक चंगेज़ खड़ा था। वो फितरत के लिहाज से तारीख में मशहूर खून की होली खेलने वाला चंगेज़ खान से बढ़कर था। बेपनाह दौलत और असर रसूख का मालिक चंगेज़ खूबसूरत औरतों का व्यापारी होने के अलावा किराए का कातिल भी था। उसने दर्जनों किराए के कातिल पाल रखे थे। उसके गाहकों में जागीरदार, इदारों के करप्ट आला अफसरान और बाज़ ज़्यादा असर रसूख वाले भी शामिल थे। उसके यहाँ याशी की फ़ीस हज़ारों में नहीं बल्कि लाखों में थी। आम अफराद का इस इमारत में आना दूर की बात, इमारत के करीब से गुजरना भी नामुमकिन था। उसके ताल्लुकात और असर रसूख का ये आलम था कि उमरा और असर रसूख के हामिल अफराद घरों में होने वाली अहम तकरीब का वो मेहमान भी होता था। उसके पास सब कुछ था मगर एक चीज़ की कमी थी जिसकी खबर सिवाय उसके और उसके ज़ाती मुआलिज प्रताप के अलावा और किसी को न थी। चंगेज़ नामुकम्मल था। वो देखने में लहीम शहीम था मगर अज़दवाजी मामलात में फितरी ख्वाहिशात से महरूम था। दौलत से हर चीज़ खरीदी जा सकती है मगर बाज़ मामलात में इंसान कुदरत के सामने मजबूर हो जाता है। उसने अपने इलाज पर हज़ारों नहीं बल्कि लाखों खर्च किए मगर बड़े बड़े डॉक्टर और हकीम भी कुछ न कर सके। आखिर थक हार कर उसने एक हिंदू जादूगर प्रताप से रब्ता किया। प्रताप ने उसका हल ये बताया कि हर माह चांद की पहली तारीख को वो मासूम बच्चों के खून से नहाए। जो ही वो 100 बच्चों के खून से नहा लेगा तो वो ठीक हो जाएगा। इस वक्त हाल के वस्त में चूल्हे पर तेल की एक बड़ी कड़ाही धरी थी जिसमें गर्म तेल खोल रहा था। चूल्हे में अंगारे दहक रहे थे। हाल की दीवार के साथ 12 खूबसूरत लड़कियां खौफजदा खड़ी थी। चंगेज़ की गुंजीली आवाज़ हाल में गूंजी। यहाँ से फरार की आज तक किसी ने हिम्मत नहीं की मगर इस लड़की ने आज ये रस्म तोड़ डाली है। शाजिया ने न सिर्फ फरार होने की कोशिश की बल्कि थोड़ी सी कामयाब भी रही। ये पहली राहदारी के गार्ड की नाअहली से फरार होकर दूसरी राहदारी में जा पहुंची जहां के गार्ड ने इसे पकड़ लिया। उस नाअहल गार्ड को लाओ ताकि सबके सामने उसकी नाअहली की सज़ा दी जाए ताकि दूसरों को इबरत हो। 2 गार्ड एक उधेड़ उम्र शख्स को घसीटते हुए हाल में लाए। उसके हाथ पांव मजबूत रस्सी से बंधे थे। साहब, मुझे माफ़ कर दो, आइंदा ऐसी गलती नहीं होगी। वो खौफजदा लहजे में चिल्ला चिल्ला कर माफ़ी मांगने लगा। हमारी किताब में माफ़ी नाम का कोई लफ्ज़ नहीं। इस नाअहल को तेल की कड़ाही में डाल दो, चंगेज़ सफाक लहजे में बोला। गार्ड्स उसे घसीटते हुए तेल की कड़ाही तक जा पहुंचे। उसके हाथ पांव इसी मजबूती से बंधे थे कि वो मामूली हरकत करने से भी कासिर था। दोनों गार्ड्स ने उसे उठाया और बुलंद करके कड़ाही में डालकर कई कदम पीछे हट गए। तेल की बड़ी कड़ाही में जैसे ही गार्ड गिरा तो गर्म तेल की बुलंद चरचराहट सुनाई दी। उसके साथ ही वो गार्ड आखिरी बार कर्बनाक अंदाज में चिल्लाया। इंसानी गोश्त के जलने की बू पूरे हाल में फैल गई। हाल में कोहराम समझ गया। सब लड़कियां खौफनाक मंजर देखते ही देखते डरो खौफ से चीखने लगी। खामोश हो जाओ वरना सबको इसी कड़ाही में डाल दूंगा। चंगेज़ की आवाज़ में दरिंदगी थी। शाजिया, अब तुम्हारी बारी है मगर तुम्हारी मौत इससे भी ज़्यादा भयानक होगी। वो सांप की सी फुंकार में शाजिया से मुखातिब हुआ। इंसानी कुत्तों को बुलाओ, चंगेज़ ने हुक्म दिया। उसके साथ ही हाल के दरवाजे से 4 देवहैकल अफराद अंदर दाखिल हुए। उनके जिस्म पर सिर्फ अंडरवेयर मौजूद थे। चेहरे समेत उनका पूरा जिस्म काला सिया था। शक्लो सूरत से वो अफ्रीकी लग रहे थे। सब अफ्रीकी सांड सुनो, इसे इस तरह उधेड़ कर खाओ जैसे शिकारी कुत्ते हिरन को खाते हैं। चंगेज़ का हुक्म सुनते ही वो चारों शाजिया की तरफ बढ़ने लगे। शाजिया चीखती चिल्लाती हुई दरवाजे की तरफ भागी मगर इंसानुमा दरिंदों ने उसे पकड़ लिया। उस हाल में दरिंदगी अपने उरूज पर थी। उन्होंने लड़की के जिस्म को कुत्तों की तरह उधेड़ कर रख दिया था। शाजिया अजियत से चीखो पुकार कर रही थी। उसके जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों से खून बह रहा था। जिस्म के हर हिस्से से गोश्त नोचा जा रहा था। शाजिया की चीखें अजियतनाक थी। तमाशा देखने वाली लड़कियों की अक्सरियत तो ये दरिंदगी देखते ही बेहोश हो चुकी थी। वो चारों सांड अफ्रीकी आदमखोर थे। चंगेज़ अपने दुश्मनों को उनके आगे डालकर वो मंजर देखकर लुत्फानंदोज होता था। चंद लम्हों बाद शाजिया की खून में लिथड़ी लाश उधड़ी हुई फर्श पर पड़ी थी और अफ्रीकी बदस्तूर उसका गोश्त खाने में मसरूफ थे।
वो चारों एक रेस्टोरेंट में बैठे बेफिक्री से कहकहा लगा रहे थे। वकास उर्फ विकी, खालिद, शहरियार और सज्जाद, इन चारों का ताल्लुक अमीर घरानों से था। विकी का बाप चौधरी अमजद सियासतदान था, जबकि खालिद का बाप दिलावर अपने इलाके का थाने का एसएचओ था। दिलावर एक राशि पुलिस अफसर था। शहरियार और सज्जाद के बाप स्मगलर होने के साथ साथ गारमेंट्स फैक्ट्रियों और गाड़ियों के शोरूम्स के मालिक थे। गलत जराई की दौलत की फरावानी की वजह से चारों दोस्त गलत रास्तों पर चल पड़े थे। यार बहुत दिन से कोई शिकार नहीं खेला, विकी बोला। चंगेज के ठिकाने पर हर हफ्ते तो अय्याशी तो कराता है, खालिद हंसा। यार खौफजदा हिरनियों का शिकार करने का अलग ही मजा है, विकी ने कहा। यार पिछली बार शाजिया भी बहुत खूबसूरत थी, जिसे हमने गोल्डन टाउन के इलाके से उठाया था। वो रोई, चीखी चिल्लाई, बड़े वास्ते दिए, मगर तुमने उसे नहीं छोड़ा और आखिर में चंगेज के हवाले कर दिया। सजाद हंसता हुआ बोला। चलो आज फिर शिकार के लिए चलते हैं, विकी हंसते हुए उठ खड़ा हुआ। वो चारों रेस्टोरेंट से बाहर निकले। बाहर विकी की गाड़ी खड़ी थी। वो चारों उसमें बैठ गए। यार इस बार भी कोई ज़बरदस्त चीज़ उठानी है, सजाद ने गाड़ी चलाते हुए कहा। वो सड़कों पर घूमते रहे, मगर उनको कोई काबिल जिक्र लड़की नजर ना आई। सज्जाद ने गाड़ी एक पसमानदा इलाके की तरफ जाने वाली सड़क पर मोड़ दी। अरे ये कहाँ जा रहे हो, विकी बेजारी से बोला। यार मिडिल क्लास लड़कियां एक तो बहुत खूबसूरत होती हैं, दूसरा ये कि रो धोकर चुप हो जाती हैं, सज्जाद कहकहा लगाते हुए बोला। उस वक्त उनकी गाड़ी एक सुनसान सड़क पर दौड़ रही थी। अरे वो देखो सामने बाइक पर, खालिद चिल्लाया। बाइक पर एक 17-18 साल खूबसूरत लड़की बैठी थी। बाइक एक खुशशक्ल सा लड़का चला रहा था। लड़की बाइक वाले की कौन होगी, खालिद बुड़बुड़ाया। उनको कवर करो, ये वक्त तो फजूल बातों का नहीं, सड़क भी इस वक्त सुनसान है, विकी बोला। और सज्जाद ने गाड़ी की रफ्तार तेज करके अचानक बाइक के आगे रोक दी। नौजवान ने अचानक सामने रुकने वाली गाड़ी को देखकर बाइक रोक दी। वो चारों रिवॉल्वर हाथ में लेकर उतरे और उस लड़के और लड़की के गिर्द घेरा डाल दिया। क्या तकलीफ है, उनके हाथों में रिवॉल्वर होने के बावजूद लड़का बेखौफी से बोला। हमारी तकलीफ तुम नहीं दूर कर सकते मुन्ने, ये कहते हुए विकी ने अपने रिवॉल्वर का दस्ता जोर से नौजवान के सर पर मारा तो नौजवान लहरा कर गिरा और बेहोश हो गया। लड़की ने भाई को गिरता देखकर चीखना शुरू कर दिया। खालिद आगे बढ़ा और उस लड़की को दबोचकर क्लोरोफार्म में भीगा रुमाल उसके मुंह पर रख दिया। लड़की बेहोश होकर उसके बाजुओं में झूल गई। अरे जल्दी करो हरामखोरो, ये ना हो कि कोई आ जाए, खालिद ने कहा। उन्होंने लड़की को गाड़ी की पिछली सीट पर लिटाया और फिर गाड़ी में सवार हो गए। उनकी गाड़ी की रफ्तार खासी तेज थी। तकरीबन आधे घंटे बाद उनकी गाड़ी एक पोश इलाके में दाखिल हो गई। सज्जाद ने गाड़ी एक खूबसूरत बंगले के सामने रोकी और हॉर्न दिया। चौकीदार ने जेली खिड़की से गर्दन निकालकर देखा और गेट खोल दिया। सज्जाद के वालिद का यह बंगला अक्सर खाली रहता था। यहाँ सिर्फ एक चौकीदार होता था। खान तुम बाहर रहना और ख्याल करना कोई अंदर ना आए, सज्जाद ने चौकीदार को हिदायत की और गाड़ी से लड़की को निकालकर कंधे पर लादा और फिर चारों चलते हुए कुशादा बेडरूम में जा पहुंचे। सज्जाद ने लड़की को बेड पर फेंका और कमरे में मौजूद अलमारी से शराब की बोतल निकाली। खालिद गिलास और बर्फ फ्रिज से निकाल लाया। चारों सोफे पर बैठकर शराब पीते रहे। तकरीबन 1 घंटे में उनका नशा गहरा होने लगा। उस वक्त वो अच्छे खासे नशे में आ चुके थे। लड़की को होश में आता देखकर वो लड़की की तरफ लपके। खुदा के लिए मुझे जाने दो, तुम्हें अल्लाह का वास्ता, लड़की गिड़गिड़ाई, मगर उनकी कान पर जूं तक नहीं रेंगी। उन्होंने लड़की को दबोच लिया और उनका शैतानी खेल उस वक्त तक जारी रहा जब तक लड़की बेहोश ना हो गई। उसके बाद उन्होंने लड़की को दोबारा गाड़ी में डाला। अब गाड़ी का रुख चंगेज के ठिकाने की तरफ था। तकरीबन 1 घंटे बाद वो चंगेज की किलानुमा इमारत के सामने मौजूद थे। चंगेज को इत्तला करो कि चौधरी अमजद का बेटा आया है और उसके लिए तोहफा लाया है, विकी ने गेट पर खड़े लंबे कद वाले गार्ड से कहा। गार्ड ने इंटरकॉम पर राब्ता किया और उन्हें अंदर जाने की इजाज़त दे दी। सज्जाद ने गाड़ी इमारत के अंदर ले जाकर पोर्च में खड़ी गाड़ियों के पास रोकी। सज्जाद ने विकी के इशारे पर लड़की को कंधे पर डाला। अब वो तीनों आगे आगे चल रहे थे। वो एक खूबसूरत कॉरिडोर से गुजरकर शीशे के एक खूबसूरत दरवाजे के सामने एक दाढ़ी वाला गार्ड क्लाशनकोफ लिए खड़ा था। चंगेज के लिए तोहफा लाए हैं, मैं विकी, चौधरी अमजद का बेटा। विकी के वजाहत से तारुफ करवाने पर गार्ड दरवाज़ा खोलकर अंदर चला गया। जाते जाते उसने दरवाजे को अंदर से मुकफ़ल कर दिया था। उसकी वापसी 2 मिनट बाद हुई। अंदर आ जाएं, उसने रास्ता दिया। यह भी एक राहदारी थी। कालीन बिछा हुआ था। चंद कदम आगे एक दरमियाने कद का आदमी हाथ में राइफल उठाए खड़ा था। उसने चारों की बारी बारी तलाशी ली और उनके रिवॉल्वर और मोबाइल फ़ोन निकालकर अपने पास रख लिए।
یہ آپ لوگوں کو واپسی پر ملیں گے، وہ بولا۔ وہ چاروں آگے بڑھے۔ یہاں تو بہت سخت چیکنگ ہوتی ہے، خالد بولا۔ یہاں آنے والا چاہے کتنا ہی بااثر کیوں نہ ہو، اسی قسم کی چیکنگ سے گزرنا پڑتا ہے۔ یہاں عورتوں کے کاروبار کے علاوہ ٹارگٹ کلر بھی دستیاب ہیں۔ اپنے کسی بھی دشمن کو مروانا ہو، بس بھاری رقم دے کر بے فکر ہو جاؤ، چنگیز تمہارے دشمن کو تڑپا تڑپا کر مارے گا، وکی نے آگے بڑھتے ہوئے جواب دیا۔ وہ ایک حال نما کمرے میں جا پہنچے۔ وکی کے دستک دینے پر دروازے خوبصورت لڑکی نے کھولا۔ اندر آئیے۔ وہ اندر داخل ہو گئے۔ لڑکی کے اشارے پر سجاد نے بے ہوش لڑکی کو کمرے میں موجود بیڈ پر لٹا دیا۔ چنگیز کہاں ہے؟ وکی نے پوچھا۔ آج چاند کی پہلی تاریخ ہے، بہت غسل کر رہے ہیں، لڑکی بولی تو وکی حیرت سے اسے دیکھنے لگا۔ کیوں؟ چاند کی پہلی سے وہ غسل نہیں کرتے کیا؟ وکی نے پوچھا۔ وہ آ جائیں تو خود ہی پوچھ لینا، لڑکی نے منہ بناتے ہوئے جواب دیا۔ حالنما کمرے کے ساتھ ہی ایک چھوٹے سے کمرے میں چنگیز جانگیا پہنے کھڑا تھا۔ چھت کے کڑے سے ایک 6 سالہ بچہ لٹک رہا تھا، جس کی گردن سے بہنے والا خون نیچے کھڑے چنگیز کے سر پر گر رہا تھا۔ خون اس کے سر سے ہوتا ہوا اس کے جسم پر بہہ رہا تھا۔ چنگیز کا جسم بچے کے خون سے بھیگتا جا رہا تھا۔ ایک طرف پرتاپ آلتی پالتی مارے اشلوک پڑ رہا تھا۔ کچھ دیر بعد پرتاپ اٹھا۔ اب تم 3 گھنٹے تک اسی حالت میں رہو گے، اس کے بعد نہا کر کپڑے پہن سکتے ہو، پرتاپ بولا، اور چنگیز اسی طرح بھیگا ہوا حالنما کمرے میں جا پہنچا۔ وہ چاروں چنگیز کو اس حالت میں دیکھ کر خوفزدہ ہو کر کھڑے ہو گئے۔ یہ کیا ہے چنگیز؟ وکی نے خوف سے اکلاتے ہوئے پوچھا۔ میں چاند کی ہر پہلی تاریخ کو انسانی خون سے نہاتا ہوں، وہ صفاکی سے بولا۔ ہمارا تحفہ بیڈ پر پڑا ہے، انعام میں 1 ہفتہ ہمارا یہاں داخلہ فری ہونا چاہیے، وکی ہکلاتے ہوئے بولا۔ تم جانتے ہو یہاں داخلے کی فیس لاکھوں میں ہے، تم لوگوں کے لیے یہاں 1 دن داخلہ فری ہے، چنگیز نے کہا۔ اس کے بعد وہ چاروں اجازت لے کر تیزی سے کمرے سے باہر یوں بھاگے جیسے موت کو دیکھ لیا ہو، کیونکہ چنگیز کا حلیہ اس وقت بھی اتنا ہی ڈراونا تھا۔ ان چاروں کے جاتے ہی چنگیز نے لڑکی کے منہ پر تھپڑ مارنے شروع کر دیے۔ 5ویں تھپڑ پر لڑکی ہوش میں آ گئی۔ چنگیز کو دیکھتے ہی خوف سے اس کی آنکھیں پھیل گئیں۔ جسم پر موجود صرف جانگیا اور جگہ جگہ انسانی خون موجود تھا، جو وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ جم رہا تھا۔ خون کی بو سے لڑکی کا جی متلانے لگا تھا۔ تم کون ہو اور میں کہاں ہوں؟ اس نے خوفزدہ لہجے میں پوچھا۔ لڑکی اب اٹھ کر بیٹھ چکی تھی۔ خاموش بیٹھی رہو، یہاں سوال کرنے کا حق صرف مجھے ہے۔ رضوانہ، میرا ہنٹر لاؤ، چنگیز نے کمرے میں موجود دوسری لڑکی سے کہا۔ رضوانہ نے کمرے میں موجود الماری سے ہنٹر نکال کر چنگیز کے حوالے کر دیا۔ تمہارا نام کیا ہے لڑکی؟ چنگیز نے پوچھا۔ رابعہ۔ رابعہ کے نام بتاتے ہی اس نے رابعہ پر ہنٹر برسانا شروع کر دیے۔ کمرہ رابعہ کی چیخوں سے گونج اٹھا۔ چنگیز اسے اس وقت تک ہنٹر مارتا رہا جب تک وہ بے ہوش نہ ہو گئی۔ رضوانہ، اسے اپنے کمرے میں گارڈ کی مدد سے لے جاؤ اور مرہم پٹی کر دو، اور یہاں کے طور طریقے سے سکھاؤ۔ چنگیز نے حکم دیا اور صوفے پر بیٹھ کر ریموٹ سے ٹی وی آن کیا اور چینل بدلنے لگا۔ عمران کو ہوش آیا تو خود کو اسپتال کے ایک بیڈ پر پایا۔ اس کے ہاتھ میں ڈرپ لگی ہوئی تھی۔ بیڈ کے قریبی لکڑی کی بینچ پر اس کے والد رحیم اور والدہ ذکیہ بیگم اور کزن سمیرہ موجود تھی۔ سمیرہ اس کی منگیتر ہونے کے ساتھ ساتھ اس کی محبت بھی تھی۔ کیا ہوا تھا بیٹا؟ تم سڑک پر بے ہوش پڑے تھے، سڑک سے گزرنے والا کوئی اللہ کا نیک بندہ تمہیں اسپتال میں لے آیا۔ یہاں ڈاکٹر نے تمہارے موبائل فون سے گھر کا نمبر دیکھ کر ہمیں اطلاع دی۔ اور رابعہ کہاں ہے؟ تم رابعہ کو کالج سے لینے گھر سے گئے تھے؟ رحیم صاحب نے پوچھا۔ عمران آہستگی سے اٹھا اور تمام واقعہ سنا ڈالا۔ رابعہ کے اغوا کی خبر سنتے ہی ذکیہ بیگم دل پر ہاتھ رکھ کر نیچے گر پڑی۔ ذکیہ بیگم کو اٹھا کر بیڈ پر لٹایا گیا۔ ذکیہ بیگم ساکت پڑی تھی۔ ان کی بے نور آنکھیں صاف کہہ رہی تھی کہ زندگی سے ان کا ناطہ ٹوٹ چکا ہے۔ سمیرہ کی چیخو پکار پر ڈاکٹر دوڑتا ہوا اندر آیا اور ذکیہ بیگم کا معائنہ کرنے کے بعد سوری کہہ کر بیڈ پر موجود سفید چادر انہیں اڑا دی۔ عمران اور سمیرہ پھوٹ پھوٹ کر رو رہے تھے۔ عمر رسیدہ رحیم صاحب ابھی بیٹی کے اغوا کی خبر سن کر سنبھلے بھی نہ تھے کہ انہیں بیوی کی جدائی کا صدمہ بھی سہنا پڑ گیا۔ ذکیہ بیگم کی لاش ایمبولینس کے ذریعے ان کے گھر بھجوا دی گئی۔ تدفین سے فارغ ہو کر رحیم صاحب اور عمران پولیس اسٹیشن گئے۔ وہ ایس ایچ او کے کمرے میں داخل ہوئے۔ ایس ایچ او دلاور فون پر کسی سے باتوں میں مصروف تھا۔ اس نے انہیں اپنے سامنے کرسیوں پر بیٹھنے کا اشارہ کیا اور دوبارہ فون پر مصروف ہو گیا۔ کہا نا ضرور آؤں گا، جانے من تم فکر مت کرو، تمہارا گفٹ بھی لیتا آؤں گا، اس نے کہا اور پھر دوسری طرف کی بات سننے لگا۔ اس کی گفتگو تقریباً 15 منٹ جاری رہی۔ خدا خدا کر کے اس نے ریسیور رکھا
اور ان کی طرف متوجہ ہوا۔ جی فرمائیے۔ سر، آج میں دوپہر 2 بجے کے قریب اپنی بہن رابعہ کو کالج سے گھر موٹر سائیکل پر لا رہا تھا کہ ایک بلیک رنگ کی گاڑی نے ہمارا راستہ روکا اور اس سے 4 لڑکے اترے۔ انہوں نے ہاتھوں میں ریوالور اٹھا رکھے تھے۔ ایک نے ریوالور کا دستہ میرے سر پر مار کر مجھے بے ہوش کر دیا اور رابعہ کو اغوا کر کے لے گئے۔ عمران نے تفصیل سے واقعہ بیان کیا۔ اغوا دن کو ہوا اور تم رپورٹ لکھوانے رات کو 11 بجے آ رہے ہو؟ دلاور نے طنز کیا۔ سر، یہ خبر سنتے ہی میری والدہ کو دل کا دورہ پڑ گیا تھا۔ تدفین سے فارغ ہوتے ہی ہم یہاں آئے ہیں، عمران نے کہا۔ ہو سکتا ہے یہ سب ناٹک ہو، تمہاری بہن نے اپنے کسی چاہنے والے کے ساتھ مل کر یہ ڈرامہ کھیلا ہو، دلاور مسکراتے ہوئے بولا۔ آپ کیا بکواس کر رہے ہیں؟ عمران اچھل کر کرسی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ آرام سے بیٹھو، یہ پولیس اسٹیشن ہے، تمہارے باپ کا ڈرائنگ روم نہیں، دلاور غراتی ہوئی آواز میں بولا۔ گاڑی کا نمبر بتاؤ اور ملزموں کے حلیے بھی بتاؤ۔ عمران نے گاڑی کا نمبر ان لڑکوں کے حلیے ہی بتائے تھے کہ دلاور جیسے اچھل پڑا۔ دیکھو جوان، تمہیں کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، تم نے نمبر نوٹ کرنے میں کوئی غلطی کی ہے، یہ ہمارے سیاستدان چودھری امجد کی گاڑی کا نمبر ہے، دلاور بولا۔ مجھے غلط فہمی نہیں ہوئی، لگتا ہے چودھری امجد کا نام سنتے ہی آپ کی سٹی گم ہو گئی ہے، اپنے ماتھے سے پسینہ صاف کر لیں، جو میرے شک کو یقین میں بدل رہا ہے، عمران نے طنزیہ لہجے میں کہا۔ بکواس بند کرو اور دفع ہو جاؤ، ورنہ تمہیں اٹھا کر بند کر دوں گا۔ دلاور کرسی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ گاڑی کا نمبر اور ملزمان کا حلیہ سنتے ہی اسے علم ہو گیا تھا کہ اس واردات میں اس کا بیٹا وکی اور اس کے دوست شامل تھے۔ چلو بیٹا یہاں سے، اللہ ان سے پوچھے گا۔ رحیم صاحب عمران کا بازو پکڑ کر ایس ایچ او دلاور کے کمرے سے نکل گئے۔ عمران نے والد کو گھر پہنچایا، قریبی ہوٹل سے رحیم صاحب کے لیے کھانا لے گیا اور زبردستی انہیں کھلایا۔ وہ رات دیر تک جاگ کر روتا رہا، صبح ناشتہ کیے بغیر نکلا اور بائک پر ادھر ادھر بے مقصد پھرتا رہا۔ شام 4 بجے کے قریب وہ ایک مصروف سڑک پر بائک دوڑا رہا تھا کہ ٹریفک سگنل سرخ ہونے پر بائک سڑک پر روکی۔ اچانک اس کی نظر BMW پر پڑی۔ عمران چونک پڑا۔ پچھلی سیٹ پر رابعہ ایک ادھیڑ عمر شخص کے ساتھ خوفزدہ بیٹھی تھی۔ ڈرائیونگ سیٹ پر باوردی ڈرائیور موجود تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ گاڑی کی طرف بڑھتا، سگنل کی بتی گرین ہو گئی تو گاڑی تیز رفتاری سے آگے بڑھ گئی۔ عمران نے اپنی موٹر سائیکل اس گاڑی کے پیچھے لگا دی۔ وہ گاڑی ایک صنعت کار کی تھی جو رابعہ کو چنگیز کے ٹھکانے سے اپنے بنگلے پر لے گیا تھا۔ چند گھنٹے رکھنے کے بعد وہ اسے واپس چنگیز کے ٹھکانے پر چھوڑنے جا رہا تھا۔ صنعت کار سلیم کو چنگیز نے سختی سے تاکید کی تھی کہ رابعہ نئی لڑکی ہے، اس کا خیال رکھے۔ BMW ایک بڑی سی عمارت کے آگے جا کر رکی۔ عمران کے وہاں پہنچتے پہنچتے گاڑی عمارت کے اندر داخل ہو چکی تھی اور عمارت کا آہنی گیٹ بند ہو چکا تھا۔ عمران موٹر سائیکل سے اترا۔ گیٹ کھولو، وہ اندر گاڑی میں میری بہن کو لے گیا ہے، عمران نے گیٹ پر موجود رائفل بردار گارڈ سے کہا۔ اسی دوران عمارت کے گرد ٹہلنے والے 2 دیگر گارڈز بھی ان کے قریب آ گئے۔ یہاں نہ جانے کتنوں کی بہنیں قید ہیں، تم اپنی بہن کو رو رہے ہو، اسے بھول جاؤ، اب اس کی لاش کا باہر آنا بھی مشکل ہے، گارڈ ہنستے ہوئے بولا۔ عمران بفرا ہوا گیٹ کی طرف لپکا۔ اس نے گیٹ پر لاتے گھوسے مارنا شروع کر دیے۔ ایک گارڈ نے رائفل کا دستہ عمران کی کمر پر رسید کر دیا۔ اس دوران دوسرے گارڈ بھی اس پر حملہ آور ہو گئے۔ کچھ ہی دیر بعد وہ نیچے پڑا تھا۔ ایک گارڈ نے فوراً چنگیز سے رابطہ کیا۔ صاحب، ایک نوجوان جو اپنے آپ کو رابعہ کا بھائی بتا رہا تھا، وہ سلیم صاحب کی گاڑی کا تعاقب کرتا ہوا یہاں تک پہنچا ہے۔ ہماری مار کے نتیجے میں وہ بے ہوش ہو چکا ہے، آپ کا حکم ہو تو اسے اوپر پہنچا دوں؟ چنگیز اس وقت اپنے کمرے میں بیٹھا شراب پی رہا تھا۔ اس کے سامنے سلیم بیٹھا تھا۔ میں نے تمہیں سمجھایا بھی تھا، ہوشیار رہنا، اس کمینے کا بھائی تمہارا پیچھا کرتا ہوا یہاں تک آن پہنچا ہے، اگر پولیس کے کسی ایماندار افسر کے پاس جا پہنچا تو گڑبڑ ہو جائے گی، اس کا کچھ بندوبست کرنا پڑے گا اور تمہیں لاپرواہی کی سزا بھی دینی پڑے گی۔ یہ کہتے ہوئے چنگیز نے اپنے ہولسٹر سے قیمتی پستول نکالا اور سلیم کے دل کے مقام پر فائر کر دیا۔ وہ بنا آواز نکالے گرا اور ساکت ہو گیا۔ رضوانہ، رابعہ کو لے آؤ، اس نے دروازے کے قریب کھڑی رضوانہ کو پکارا۔ چند لمحوں بعد رضوانہ رابعہ کو لے آئی۔ قالین پر پڑی سلیم قریشی کی لاش کو دیکھ کر رابعہ خوف سے کانپنے لگی۔ اب کے چنگیز نے اپنے پستول کا رخ رابعہ کی طرف کر دیا۔ زندگی میں پہلی بار رابعہ کسی کو آسان موت دے رہا ہوں، اسے میرا احسان سمجھنا، یہ کہتے ہوئے اس نے فائر کیا تو گولی رابعہ کی پیشانی میں لگی۔ وہ چیخ مار کر قالین پر گر پڑی۔ چنگیز نے باہر موجود گارڈ کو اندر بلایا۔ یہ دونوں لاشیں گاڑی میں ڈال دو اور اسی پستول سے سلیم قریشی کے ڈرائیور کو بھی قتل کر کے پستول سے انگلیوں کے نشانات صاف کر دینا اور بے ہوش نوجوان کو ان لاشوں کے ساتھ گاڑی میں ڈال کر یہاں سے دور چھوڑاؤ۔ اس نے گارڈ کو ہدایت کی
اور موبائل فون پر SHO کا نمبر ملایا۔ دلاور، یہاں سے کچھ فاصلے پر سلیم قریشی کی BW میں سلیم قریشی اور ان کا ڈرائیور اور رابعہ کی لاشیں پڑی ہیں۔ انہیں ایک نوجوان عمران نے قتل کیا ہے۔ قاتل اور آلۂ قتل گاڑی میں پڑے ہیں، جلدی آ کر گرفتار کر لو۔ یس سر، دوسری طرف سے دلاور بولا اور چنگیز نے فون آف کر دیا۔ عمران نے ہوش میں آنے پر خود کو تھانے کے لاک اپ میں پایا۔ لاک اپ میں اس کے علاوہ ایک اور دبلا پتلا 30 سالہ نوجوان کامران بھی موجود تھا، جو کہ چوری کے الزام میں بند تھا۔ مجھے باہر نکالو، یہاں کیوں بند کیا ہوا ہے؟ اس نے لاک اپ کی سلاخوں والا دروازہ جھنجھوڑنا شروع کر دیا۔ اس کے چیخنے چلانے پر تھوڑی دیر بعد ہلچل مچی۔ 2 تگڑے سپاہیوں نے اسے لاک اپ سے نکالا اور گھسیٹتے ہوئے ایک کمرے میں لے گئے۔ اس کمرے میں فرش پر ایک کرسی گڑی تھی اور چھت سے کنڈا لٹک رہا تھا، جس سے لوہے کی زنجیریں لٹک رہی تھی۔ اس کمرے میں SHO دلاور اور ایک سپاہی پہلے سے موجود تھے۔ انہوں نے عمران کے چیخنے چلانے کی پرواہ کیے بغیر اسے چھت سے الٹا لٹکا دیا۔ دلاور موٹے ڈنڈے سے عمران کو پیٹ رہا تھا۔ بول، رابعہ اور سلیم قریشی اور ان کے ڈرائیور کا خون تو نے کیا ہے، دلاور نے اسے مارتے ہوئے کہا۔ یہ جھوٹ ہے، وہ چلایا۔ اپنا جرم مان لے، پستول پر تیری انگلیوں کے نشانات ہیں۔ اپنا جرم قبول کر لے ورنہ مار مار کر یہیں دفن کر دوں گا۔ دلاور اور سپاہی اسے بڑی درندگی سے پیٹ رہے تھے۔ عمران کے جسم سے خون بہہ رہا تھا۔ عمران کا ریمانڈ لیا جاتا رہا اور تشدد کیا جاتا رہا، مگر اس نے اپنے اوپر لگائے گئے الزامات قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ بالآخر اسے جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھجوا دیا گیا۔ جیل کی جس بیرک میں اسے بھیجا گیا اس میں سبھی تقریباً خطرناک قیدی تھے۔ ان قیدیوں میں سب سے خطرناک 6.5 فٹ کا بادشاہ تھا، جو دوسرے قیدیوں پر حکم چلاتا تھا۔ اس ماحول میں عمران کو نیند کہاں آتی، لہٰذا وہ جاگ رہا تھا۔ ایک کونے میں آرام دہ بستر پر بادشاہ سکون سے سو رہا تھا۔ اچانک عمران چونک پڑا۔ ایک درمیانے قد کا صحت مند قیدی سیدھے ہاتھ میں چھری تھامے دبے قدموں آہستگی سے بادشاہ کی طرف بڑھ رہا تھا۔ عمران آہستگی سے اپنی جگہ سے اٹھا۔ قیدی نے بادشاہ کے قریب پہنچ کر چھری والا ہاتھ جیسے ہی بلند کیا، اسی لمحے عمران نے پیچھے سے آ کر اس کا چھری والا ہاتھ پکڑ لیا۔ وہ عمران کی طرف گھوما۔ عمران نے اپنے سر کی ٹکر اس کی ناک پر ماری۔ قیدی کے منہ سے چیخ نکلی اور ناک سے خون بہنے لگا۔ اس دھینگا مشتی اور شور شرابے سے دوسرے قیدی اور بادشاہ سب جاگ گئے۔ بادشاہ تیر کی طرح ان کی طرف لپکا۔ چاقو اب تک قیدی کے ہاتھ میں تھا، جسے عمران چھیننے کی کوشش کر رہا تھا۔ قیدی نے عمران کے سینے پر لات رسید کی۔ عمران پشت کے بل گرا۔ اسی لمحے قیدی نے بادشاہ پر حملہ کر دیا۔ جاگتے بادشاہ پر وار کرنا ناممکن تھا۔ وہ جرائم کی دنیا کا صرف نام کا ہی نہیں، کام کا بھی بادشاہ تھا۔ اس نے قیدی کا چاقو والا ہاتھ کلائی سے پکڑ کر کھڑی ہتھیلی کا وار کیا۔ کڑاک کی آواز کے ساتھ قیدی کی کلائی کی ہڈی ٹوٹ گئی۔ چاقو اس کے ہاتھ سے چھوٹ گیا۔ قیدی گر کر تڑپنے لگا۔ عمران، جو کہ اٹھ چکا تھا، بادشاہ کے قریب آیا۔ یہ چھری سے آپ پر سونے کے دوران وار کرنا چاہتا تھا۔ جوان، زندگی میں پہلی بار کسی نے بادشاہ پر احسان کیا ہے، آ جاؤ میرے ساتھ۔ وہ عمران کا ہاتھ پکڑ کر اپنے بستر پر لے گیا۔ تیرا نام کیا ہے اور کس جرم میں یہاں آیا ہے؟ بادشاہ نے پوچھا تو پھر عمران نے تفصیل سے اپنے اوپر بیتے تمام مظالم سے آگاہ کیا۔ عمران، تم خطرناک لوگوں میں پھنس چکے ہو۔ SHO دلاور چودھری امجد کا پکا چمچہ اور دوست ہے۔ اس کا بیٹا خالد چودھری امجد کے بیٹے وکی کا دوست ہے۔ ان کے دیگر دوست سجاد اور شہریار، تمہاری بہن کے اغوا میں وہ چاروں شامل ہوں گے۔ جس عمارت میں تم نے اپنی بہن کو سلیم قریشی کے ساتھ جاتے دیکھا، وہ چنگیز کا ٹھکانہ ہے۔ چنگیز عورتوں کا بیوپاری ہے اور کرائے کا قاتل بھی ہے۔ اس نے غنڈوں کی فوج پال رکھی ہے۔ اس کی عمارت قلعہ ہے جہاں اس کی مرضی کے بغیر جانا ناممکن ہے، بادشاہ نے کہا۔ عمران بادشاہ کی آنکھوں کا تارا بن چکا تھا۔ اب کسی قیدی کی ہمت نہ تھی کہ عمران کی طرف میلی آنکھ سے دیکھتا۔ جیلر تک بادشاہ سے ڈرتے تھے۔ اسی طرح 6 ماہ کا عرصہ بیت گیا۔ عمران پیشی پر کوٹ جاتا رہا اور جیل میں ایک بار رحیم صاحب اور سمیرہ اس سے ملنے آئے۔ عمران کے والد کافی کمزور ہو چکے تھے۔ عمران نے انہیں اور سمیرہ کو دوبارہ جیل آنے سے منع کر دیا تھا۔ بادشاہ نے عمران کو لڑائی بڑائی، خنجر بازی، جیب تراشی، غرض کے جرم کے ہر طریقے سے آگاہ کیا۔ عمران، اس بار پیشی میں بھی تمہارے ساتھ جاؤں گا۔ میری بھی پیشی ہے۔ میرے ساتھ ہی کورٹ سے نکلتے ہی حملہ کر دیں گے اور ہم فرار ہو جائیں گے، بادشاہ نے اپنے منصوبے سے آگاہ کیا۔ پیشی کے دن عمران اور بادشاہ کورٹ میں پیشی کے بعد دیگر قیدیوں کے ہمراہ جب کورٹ کے احاطے میں جیل وین میں سوار ہونے کے لیے لائے گئے، 1 درجن یا وہاں نصف درجن افراد نے فائرنگ شروع کر دی۔ اچانک ہونے والی فائرنگ سے ان کو عدالت لانے والے سپاہی زخمی ہو کر گر پڑے۔ بادشاہ عمران کا ہاتھ پکڑ کر ایک طرف کھڑی پجاروں کی طرف لپکا
उन दोनों के हाथों में हथकड़ी मौजूद थी। उनके सवार होते ही पिजारो बंदूक से निकली गोली की तरह वहां से निकली। पुलिस मोबाइल ने उनका ताकुब भी किया, मगर वो उन्हें जुल देने में कामयाब रहे। अब वो बादशाह के डेरे पर मौजूद थे। बादशाह ने इमरान को हर किस्म का असलहा चलाने का तरीका बताया, निशानेबाजी की मशकें करवाता रहा, और चंद महीने में ही इमरान बादशाह के रंग में रंग चुका था। जुल्म, दहशत और बर्बरियत की अलामत दरिंदा चंगेज हाल कमरे के इन वस्त में खड़ा था। आज चांद की पहली तारीख थी। वो एक मासूम बच्चे के खून से गुसल करके फारिग ही हुआ था कि उसे रिजवाना का पैगाम मिला। रेशमा ने अरशद साहब के साथ जाने से इनकार कर दिया है। वो कहती है मर जाएगी पर गुनाह नहीं करेगी, रिजवाना खौफजदा लहजे में बोली। रेशमा समेत सब लड़कियों को यहाँ बुलाओ। चंगेज के हुक्म पर 15 के करीब लड़कियां हाल में जमा हो गई। रेशमा, ये मैं क्या सुन रहा हूँ? मेरी हुक्म उदूली का अंजाम तुम जानती हो? बच्चे के खून में भीगा चंगेज उस वक्त तो खौफनाक इफरीत मालूम हो रहा था। मैं बुराई में शरीक होने से मर जाना बेहतर समझती हूँ, रेशमा बहादुरी से बोली। उसी लम्हे चंगेज के हुक्म पर आदमखोर अफ्रीकी आ गए। उन्होंने अंदर आते ही वहशत और बर्बरियत का मुजाहिरा करना शुरू कर दिया। कमरा रेशमा की चीखों से गूंज रहा था। बहुत सी लड़कियां वो मंजर देखते ही खौफ व दहशत से बेहोश हो चुकी थी। वो चारों दरिंदे बड़ी बेदर्दी से रेशमा को उधेड़ रहे थे, और चंगेज दिलचस्पी से वो मंजर देख रहा था। हैदर जमान के बंगले के बाहर गार्ड कुर्सी पर आंखें मूंद कर बैठा था। रात के 2 बजे का वक्त था। हर तरफ सन्नाटा छाया हुआ था। अचानक गार्ड को अजीब सा एहसास हुआ। उसने आंखें खोल दी। उसके सामने 3 नकाबपोश खड़े थे। एक की राइफल उसके सर से लगी थी। हिलने की कोशिश मत करना, वरना तुम्हारे सर में रोशनदान खोल दूंगा। अंदर कौन कौन है? राइफल बरदार ने पूछा। अंदर हैदर साहब, उनकी बीवी, बेटी रूबी और बेटा शहरियार है, गार्ड खौफजदा लहजे में बोला। गेट खोलो। राइफल बरदार ने ट्रैगर पर उंगली रख दी। गार्ड ने कांपते हाथों से गेट खोला। राइफल बरदार ने राइफल का दस्ता गार्ड के सर पर रसीद कर दिया। वो बेहोश हो गया। वो आहिस्तेगी से अंदर दाखिल हुए। गेट के अंदर मौजूद छोटे से कमरे के बाहर कुर्सी पर एक सेहतमंद चौकीदार बैठा था। उसने अपने कंधे से राइफल उतारना चाहिए। खबरदार, अपने हाथ राइफल से पीछे रखो। एक नकाबपोश अपनी राइफल का रुख उसकी तरफ करके बोला। इस कमरे के मकीन कौन कौन से कमरे में हैं? उसने अपनी राइफल की नाली उसकी गर्दन पर रखी और दबाव बढ़ाते हुए कहा। पहले कमरे में हैदर साहब और उनकी बेगम, दूसरे कमरे में छोटी बीबी, और तीसरे कमरे में शहरियार साहब, चौकीदार ने कहा। चलो शहरियार के कमरे की तरफ। एक नकाबपोश राइफल की नाल उसकी पुश्ते से लगाकर बोला। चौकीदार खौफजदा सा होकर कॉरिडोर में चलने लगा। वो उन्हें लिए हुए शहरियार के कमरे तक जा पहुंचा। दरवाजे पर दस्तक देकर उसे जगाओ। कहो कि उसके बाप को दिल का दौरा पड़ा है। चौकीदार ने कांपते हाथों से शहरियार के कमरे के दरवाजे पर दस्तक दी। तीसरी दस्तक पर शहरियार की नींद में डूबी आवाज सुनाई दी। कौन है? क्या तकलीफ है? वो बड़े साहब को दिल का दौरा पड़ा है, बेगम साहिब आपको बुला रही हैं। चौकीदार की आवाज़ सुनते ही शहरियार ने दरवाज़ा खोल दिया। जैसे ही कमरे का दरवाज़ा खुला, राइफल बरदार ने राइफल का दस्ता चौकीदार के सर पर रसीद कर दिया। वह कराहता हुआ नीचे गिर गया। वो तीनों असलहा ताने शहरियार को धकेलते हुए कमरे में दाखिल हुए। शहरियार गाउन पहने हुए था। कौन हो तुम लोग? शहरियार ने पूछा। हम बाप हैं तुम्हारे। एक नकाबपोश उसके सीने पर राइफल का दबाव बढ़ाते हुए बोला। बाहर चलो और अपने घर वालों को जगाओ। चालाकी दिखाने की कोशिश की तो जान से जाओगे, एक नकाबपोश बोला। उन तीनों नकाबपोशों ने जदीद तर्ज की ऑटोमेटिक राइफलें उठा रखी थी। किसी भी किस्म की चालाकी शहरियार को मौत के मुंह में धकेल सकती थी। शहरियार ने उनके कहने पर सिर्फ और सिर्फ अमल किया। हैदर साहब, उनकी बेगम और शहरियार थोड़ी देर बाद एक कुशादा ड्राइंग रूम में सोफों पर बंधे पड़े थे। देखो, तुम्हें जितनी दौलत चाहिए ले जाओ, हैदर साहब खौफजदा लहजे में बोले। चुप रहे बुड्ढे, माल की बात बाद में करेंगे, आज तुम लोगों का यौम हिसाब है, एक नकाबपोश चेहरे से नकाब उतारते हुए बोला। खौफ से शहरियार का चेहरा फक हो गया। मुझे पहचाना? मैं राबिया का भाई इमरान, जिसकी इज्जत तुम चारों ने लूट कर खूनी दरिंदे चंगेज के हवाले कर दिया था, जहां उस दरिंदे ने उसे मार डाला। तुम्हारे जुर्म नाकाबिले माफ़ी हैं, और हैदर, तुम भी बेटे के जराइम में बराबर के शरीक हो। तुम जानते हो कि तुम्हारा बेटा गरीबों की इज्जत से खेलता है, इसके बावजूद भी तुम इसकी हौसला अफजाई करते रहे। तुम्हारी ये बेटी रूबी के दर्जनों बॉयफ्रेंड्स हैं। ये पाको साफ तो नहीं, लेकिन जो कुछ भी करती है तुम्हारी लाइलमी में करती है। आज इसके साथ मैं जो कुछ करूंगा तुम्हारे सामने, ताकि तुम्हें एहसास हो कि दूसरों की बहन बेटियों पर जब जुल्म होता है तो उन पर क्या गुजरती है। इमरान ने कहा और रूबी की तरफ बढ़ा। देखो, हमें माफ़ कर दो,
जितनी दौलत चाहिए ले लो, हैदर साहब गिड़गिड़ाए। माफ़ी का वक्त गुजर चुका है हैदर, अब मैं भी दरिंदा बन चुका हूँ। यहाँ मौत का खेल शुरू होगा। इमरान ने झपट्टा मारकर रूबी को पकड़ लिया। इसे छोड़ दे कमीने, शहरियार चिल्लाया। तकलीफ हुई ना? ऐसी ही तकलीफ मुझे भी हुई थी, उनको भी हुई होगी जिनकी बहन बेटियों को तुमने और तुम्हारे साथियों ने इज्जत लूटी थी। इनके मुंह में कपड़े ठूंस दो ताकि ये चीख चिल्ला ना सके, इमरान ने अपने साथियों से कहा। उन तीनों के मुंह में कपड़े ठूंस दिए गए। अब वो बोलने और चीखने चिल्लाने से कासिर थे। शहरियार अपनी पुश्त पर बंधे हाथों को खोलने की भरपूर कोशिश कर रहा था, मगर यह नामुमकिन था। उसके हाथ मजबूती से बंधे थे। इमरान ने रूबी का वही हश्र किया जो शहरियार ने राबिया का किया था। रूबी फटे कपड़ों में एक तरफ पड़ी सिसक रही थी। इमरान ने अपने पिस्तौल का रुख शहरियार की तरफ किया और ट्रैगर दबा दिया। कई गोलियां उसके जिस्म में पैवस्त हो गईं। शहरियार को मारने के बाद वो बंगले से बाहर निकल गए। रहीम साहब उन दिनों अपने भाई अब्दुल करीम के साथ रह रहे थे। सुमेरा उनका बहुत ख्याल रखती थी। दरवाज़ा धड़धड़ाने की आवाज़ सुनकर अब्दुल करीम दरवाजे की तरफ बढ़े। दरवाज़ा खुलते ही एसएचओ दिलावर 4 सिपाहियों और एक सब इंस्पेक्टर के हमरा उन्हें धकेलता हुआ अंदर घुस गया। कहाँ छुपा रखा है तुमने उस हरामखोर को? दिलावर चीखा। इमरान को तो काफ़ी अरसा हुआ, हमने देखा ही नहीं, रहीम साहब अफसरदा लहजे में बोले। मकान की तलाशी लो। दिलावर के हुक्म पर सब इंस्पेक्टर सिपाहियों के हमरा मकान की तलाशी में मसरूफ़ हो गया। 15 मिनट बाद सब इंस्पेक्टर बोला, सर यहाँ पर इमरान कहीं भी नहीं, हमने पूरे मकान की तलाशी ले ली है। इमरान ने जेल से फरार होने के बाद शहरियार को कत्ल कर दिया है। रूबी की बेइज्जती अपनी आंखों से देखकर हैदर साहब ने खुदकुशी कर ली है। उसे पनाह देने की कोशिश मत करना। अगर यहाँ आए तो पुलिस को इत्तला करना, वरना तुम लोगों को शरीक जुर्म समझकर गिरफ्तार कर लिया जाएगा। दिलावर उन्हें धमकी देकर अपने सिपाहियों के हमरा उनके घर से निकल गया। तकरीबन 1 घंटे बाद धप की आवाज़ सुनाई दी। सहन में खड़ी सुमेरा ने देखा इमरान दीवार से कूदकर घर में दाखिल हुआ था। इमरान तुम? वो इमरान की तरफ लपकी। ये तुम किस राह पर चल पड़े हो? मेरा क्या होगा? मैं तुम्हारे बिना जिंदा नहीं रह सकती। सुमेरा मुझे भूल जाओ, मेरी राहें बदल चुकी हैं। मैं मौत का खेल खेल रहा हूँ जिसका अंजाम ना जाने क्या हो, इमरान ने कहा और रहीम साहब के कमरे में दाखिल हो गया। इमरान को कमरे में आता देखकर रहीम साहब ने आगे बढ़कर उसे गले लगा लिया। वो रो रहे थे। ये तुम क्या कर रहे हो बेटा? अपने आप को कानून के हवाले कर दो, हम कानून के जरिए राबिया के कातिलों को गिरफ्तार करा लेंगे, रहीम साहब बोले। कौन सा कानून? यहाँ का कानून आंखों से अंधा है, कानों से बहरा है। मैं इंसाफ खुद करूँगा, इमरान के लहजे में सख्ती थी। बेटा जो तुमने उस लड़की रूबी के साथ किया वो गलत है। अगर तुम भी यही करोगे तो तुम में और उनमें क्या फ़र्क रह जाएगा? माफ़ कीजिएगा बाबा, आज के बाद ऐसा नहीं होगा, इमरान ने वादा किया। आइंदा एहतियात रखना और यहाँ मत आना। एसएचओ दिलावर तुम्हें पागल कुत्तों की तरह ढूंढ रहा है। कुछ देर पहले ही यहाँ की तलाशी लेकर गया है, रहीम साहब ने कहा। सुमेरा अब्बू का ख्याल रखना, तुम फिक्र मत करो, ये मेरे भी बाप हैं, सुमेरा दुखी लहजे में बोली। उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे। इमरान उसकी तरफ से नजरें चुराता हुआ दीवार फलांग कर घर से बाहर निकल गया। सजाद उस वक्त बड़े साइज के जहाजी नरमगुदास बेड पर लेटा था। उसके करीब ही उसकी गर्लफ्रेंड नगीना मौजूद थी। सजाद ने शीशे की मेज पर से शराब की बोतल उठाई और गिलास में शराब उंडेलने लगा। अभी उसने गिलास मुंह से लगाया ही था कि उसका मोबाइल फोन बज उठा। स्क्रीन पर किसी पीसीओ का नंबर था। हेलो, सजाद बोल रहा हूँ। बहुत बोल चुका कुत्ते, अब तेरी बोलती बंद होने का वक्त आ गया है। दूसरी तरफ से अजनबी आवाज़ सुनाई दी। कौन हो तुम और ये क्या बकवास कर रहे हो? सज्जाद ने पूछा। मैं राबिया का भाई इमरान हूँ, वो राबिया जिसे तुम लोगों ने अगवा करके खूनी दरिंदे के हवाले कर दिया था। ए मिस्टर, ये गीदड़ भपकियाँ किसी और को देना। मैं सज्जाद हूँ, तुम अपनी खैर मनाओ, कहकर सज्जाद ने मोबाइल ऑफ कर दिया। तकरीबन 1 घंटे बाद वो नगीना के फ्लैट से बाहर निकला और अपनी कार की तरफ बढ़ा। तकरीबन आधे घंटे बाद वो अपने घर के सामने मौजूद था। हॉर्न बजाने पर बंगले का गेट खुला। कार अंदर खड़ी करके वो जैसे ही नीचे उतरा, एक रिवॉल्वर की नाल उसकी कनपटी से आ लगी। सजाद, मुज़ाहिमत का ख्याल दिल से निकाल दे। अंदर ड्राइंग रूम में तेरी माँ और बहन दोनों को मेरे आदमियों ने यरगमल बना रखा है, सख्ती से इमरान ने कहा। अब अपने फ़ोन से दिलावर को कॉल करके कह कि अगर वो तुझे बचा सकता है तो बचा ले। हाँ, उससे ये भी कहना कि अगला शिकार उसका बेटा खालिद है। खौफ से दिलावर की हालत अबतर हो गई थी। कांपते हाथों से जेब से मोबाइल निकाला और दिलावर का नंबर मिलाने लगा। उसकी टांगें खौफ से लड़खड़ा रही थी। यूँ लग रहा था जैसे वो अभी गिर जाएगा। दूसरी तरफ से कॉल अटेंड होते ही वो बोला, अंकल, सजाद बोल रहा हूँ।
مجھے اور میرے گھر والوں کو عمران نے یرغمال بنا رکھا ہے، مجھے بچا لیں۔ عمران کا کہنا ہے کہ میرے بعد آپ کے بیٹے کا نمبر ہے۔ گھبراؤ مت، میں آ رہا ہوں، دوسری طرف سے دلاور بولا۔ اسی لمحے عمران کے ریوالور سے گولی نکلی اور سجاد کی کنپٹی میں سوراخ ہو گیا۔ سجاد کے مرتے ہی عمران اور اس کے ساتھی فرار ہو گئے۔ سجاد کی ماں اور بہن ان کے جانے کے بعد روتے ہوئے آئیں اور سجاد کی لاش کے پاس بیٹھ کر رونے لگی۔ تقریباً 15 منٹ بعد پولیس موبائل سائرن بجاتی ہوئی ان کے گھر پہنچی۔ دلاور بھاگتا ہوا سپاہیوں کے ہمراہ اندر داخل ہوا۔ سجاد کی لاش دیکھ کر اس کا دل ڈوبنے لگا۔ اب اسے اپنی اور اپنے بیٹے کی سلامتی مشکوک لگ رہی تھی۔ اسی لمحے اس کا فون بجا۔ ہیلو، دلاور اسپیکنگ، وہ کال ریسیو کر کے بولا۔ ڈی ایس پی وقار احمد بول رہا ہوں۔ دلاور، یہ کیا ہو رہا ہے؟ پہلے شہریار کا قتل اور ہر ماہ کوئی معصوم بچے ذبح کر کے کوئی سڑکوں پر ڈال دیتا ہے، یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ یہ خونی درندے کون ہیں؟ جلد انہیں گرفتار کرو ورنہ میں کیس تمہارے ہاتھوں سے لے لوں گا۔ دوسری طرف کی بات سنتے ہی اسے پسینہ آ گیا۔ کیس ڈی ایس پی وقار احمد کے ہاتھ میں جانے کا مطلب اس کا پول کھلنا تھا۔ ڈی ایس پی ایماندار پولیس افسر تھا۔ دلاور نے سجاد کی لاش پوسٹ مارٹم کے لیے بھجوا دی تھی۔ ڈی ایس پی وقار خوبرو طویل قد و قامت کا تھا۔ قتل کی پے در پہ وارداتیں اس کے لیے چیلنج بن چکی تھی۔ پہلے رابعہ اور سلیم قریشی کا قتل، پھر دلاور نے ان کے قتل کے الزام میں عمران کو گرفتار کر لیا۔ عمران جیل سے بھاگ نکلا، اس کے بعد شہریار اور سجاد کا خون کر ڈالا۔ ڈی ایس پی کو حیرت اس بات پر تھی کہ عمران نے شہریار اور سجاد کو قتل کیوں کیا۔ ادھر چاند کی ہر پہلی تاریخ کو کسی نہ کسی معصوم بچے کی گلا کٹی لاش مل رہی تھی۔ ڈی ایس پی نے اب کیس اپنے ہاتھ میں لے لیا تھا۔ اس نے عمران کے والد سے بھی ملاقات کی، مگر انہوں نے بھی وقار احمد کو بات بتانے سے انکار کر دیا۔ ملاقات کے دوران ڈی ایس پی نے ایک جگہ جدید مائکرو چپ چھپا دی تھی۔ اب رحیم صاحب کے گھر کے کمرے میں ہونے والی گفتگو وہ 2 کلومیٹر کے دائرے میں کہیں بھی سن سکتے تھے۔ اس کی یہ کوشش کچھ دن تو کامیاب رہی، پھر ایک دن اسے کامیابی ملی۔ اسے فون کی گھنٹی سنائی دی۔ ہیلو، عمران بول رہا ہوں۔ ابو کی طبیعت کیسی ہے؟ ابو تو ٹھیک ٹھاک ہیں، مگر تم کہاں ہو؟ کتنے دنوں سے تمہیں دیکھا نہیں، خدارا ایک بار مل لو۔ لڑکی کی دلکش آواز سنائی دی۔ وہاں میرا آنا مشکل ہے سمیرا، وہاں خطرہ ہے، عمران نے کہا۔ پلیز صرف ایک بار مل لو، پھر ضد نہیں کروں گی، سمیرا نامی لڑکی کی آواز سنائی دی۔ اچھا ایسا کرو، فلاں جگہ ریسٹورنٹ میں آ جاؤ، میں کونے والی میز پر بیٹھا ملوں گا، ٹھیک 2 گھنٹے بعد۔ اوکے، عمران بولا۔ عمران، تم یہ موت کا کھیل بند کیوں نہیں کر دیتے؟ سمیرا کی آواز سنائی دی۔ نہیں، جب تک میں رابعہ کے قاتلوں سے بدلہ نہ لے لوں چین سے نہیں بیٹھوں گا، دوسری طرف سے کہا گیا۔ وقار احمد نے ہیڈ فون کانوں سے اتار کر میز پر رکھا اور تیزی سے باہر نکل گئے۔ اب ان کی کار کا رخ سمیرا کے گھر کی طرف تھا۔ انہوں نے گاڑی سمیرا کے گھر سے کچھ دور سڑک پر روکی۔ تقریباً آدھے گھنٹے بعد سمیرا برقع اوڑھے گھر سے نکلی۔ وہ چلتی ہوئی سڑک تک آئی اور سڑک کے کنارے کھڑی ہو گئی۔ ایک چھوٹا پرس اس کے شانے پر جھول رہا تھا۔ تقریباً 15 منٹ بعد ایک رکشہ آتا دکھائی دیا۔ سمیرا نے ہاتھ کے اشارے سے اسے روکا اور اس میں بیٹھ گئی۔ وقار احمد خاصے فاصلے سے رکشے کا تعاقب کر رہے تھے۔ وہ آگے پیچھے چلتے مطلوبہ جگہ جا پہنچے۔ سمیرا ریسٹورنٹ میں داخل ہو گئی۔ وقار احمد باہر ہی رک گئے۔ انہوں نے جیب سے موبائل فون نکالا اور تھانے سے نفری منگوانے لگے۔ سمیرا اور عمران کی گفتگو سے وہ اندازہ لگا چکے تھے کہ رابعہ کے قتل کے الزام میں عمران کو بے گناہ پھنسایا گیا ہے، مگر عمران کا اختیار کردہ راستہ بھی ان کی نظر میں درست نہ تھا۔ قانون کو اپنے ہاتھوں میں لے کر عمران نے اپنے لیے مشکلات کھڑی کر دی تھی۔ سمیرا کونے والی ٹیبل پر پہنچی۔ عمران وہاں اداس بیٹھا تھا۔ کیسے ہو عمران؟ زندہ ہوں، ان خونی درندوں کے خاتمے تک مجھے کچھ نہیں ہو سکتا۔ اسی دوران ویٹر کو قریب آتا دیکھ کر عمران نے کولڈ ڈرنک منگوا لی۔ عمران سے بات کرتے کرتے سمیرا کی آواز رند گئی۔ عمران کی نظر شیشے کے دروازے پر پڑی، جہاں سے باہر کا منظر صاف نظر آ رہا تھا۔ پولیس کی وردی میں چند پولیس والے دروازے کی طرف آ رہے تھے۔ عمران نے اپنے ہولسٹر سے پستول نکال لی اور پھرتی سے کرسی سے اتر کر اپنی پچھلی میز کی طرف بڑھا۔ اس نے دائیں کرسی پر بیٹھی ایک لڑکی کی کنپٹی سے پستول لگا دی۔ اٹھو جلدی، وہ غرایا۔ اسی لمحے پولیس ریسٹورنٹ میں داخل ہوئی۔ عمران نے لڑکی کے گلے میں بازو ڈال کر اسے اپنے آگے کر لیا۔ خبردار کوئی آگے بڑھا تو ورنہ اس لڑکی کو گولی مار دوں گا۔ ریسٹورنٹ میں موجود بہت سے افراد میزوں کے نیچے دبک گئے۔ عمران، تم اپنے لیے مشکلات میں اضافہ کر رہے ہو، خود کو قانون کے حوالے کر دو، ہم تم سے انصاف کریں گے، وقار احمد بولے۔ ڈی ایس پی، یہ گولی کسی اور کو دینا، اپنے پولیس والوں کو لے کر یہاں سے دور چلے جاؤ۔ اگر میرا پیچھا کرنے کی کوشش کی تو اس لڑکی کو گولی مار دوں گا۔ پولیس وقار احمد کے اشارے پر ریسٹورنٹ سے باہر چلی گئی۔ عمران لڑکی کو گن پوائنٹ پر لیے ہوئے باہر نکلا۔ ڈی ایس پی، لڑکی کی زندگی تمہارے ہاتھ میں ہے،
मेरी तरफ कोई गोली आई या किसी ने मेरा पीछा किया तो मैं इसे गोली मार दूंगा। यहाँ से कुछ दूर जाकर मैं इस लड़की को आज़ाद कर दूंगा। लड़की को लिए वो एक मेहरान कार की तरफ लपका। लड़की को कार में धकेल कर ड्राइविंग सीट पर जा बैठा। गाड़ी चलाते हुए वो पीछे मुड़कर भी देखता, मगर कोई भी उसके ताक़ुब में न था। इमरान ने एक चौराहे पर लड़की को उतारा और गाड़ी चला दी। अगली चौरंगी पर कार उसने सड़क किनारे खड़ी की और करीब खड़ी टैक्सी में बैठ गया। सिया लग्जरी कार सड़क पर दौड़े जा रही थी। फुटपाथ पर चलती लड़की के करीब गाड़ी रुकी। उन दोनों ने फुटपाथ पर चलती लड़की को गाड़ी में घसीट लिया। इससे पहले कि लड़की शोर मचाती, विकी लड़की के मुंह पर क्लोरोफॉर्म से भीगा रुमाल रख चुका था। वो लड़की को लेकर अपने मखसूस ठिकाने पर पहुंचे। हॉर्न बजाने पर गेट खुला। गाड़ी के अंदर जाते ही गेट बंद हो गया। वो लड़की को लेकर गाड़ी से उतरे और चौंक पड़े। चौकीदार की जगह कोई दूसरा नौजवान खड़ा था। कौन हो तुम? विकी ने पूछा। सर, हम गुलाम रसूल का भाई है। उसका बीबी बीमार था, वो हमको बिठाकर घर गया है। वो नौजवान पश्तो लबो लहजे में बोला। ठीक है, तुम यहीं रहो और ख्याल रखना अंदर कोई ना आए, विकी ने कहा और अमजद के हमरा लड़की को उठाकर बेडरूम में चला गया। लड़की को बेड पर लिटाकर दोनों सोफों पर बैठकर शराब पीने लगे। यार, इमरान ने हमारे 2 साथी मार डाले हैं, कहीं अब हमारे पीछे ही ना पड़ जाए, विकी बोला। इमरान मेरे पापा को नहीं जानता, वो उसे कुत्ते की मौत मारेंगे, अमजद ने कहा। उसी लम्हे दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ सुनाई दी। वो चौंक कर मुड़े तो दरवाजे में एक तनुमंद शख्स खड़ा था, जिसकी राइफल का रुख उनकी तरफ था। अमजद ने अपने होल्स्टर से रिवॉल्वर निकाल लिया। ठक की आवाज़ उभरी और उसके हाथों से रिवॉल्वर निकल गया। बेड के नीचे से इमरान निकला। उसके पिस्तौल की नाल से धुआं निकल रहा था। अमजद ने अपना जख्मी हाथ थाम रखा था। दोनों हाथ सर से बुलंद कर लो, मेरा पिस्तौल बेआवाज़ है। उन दोनों ने अपने हाथ उठा लिए। इमरान ने अमजद का नीचे गिरा रिवॉल्वर उठा लिया और तलाशी लेकर विकी के होल्स्टर से भी रिवॉल्वर निकाल लिया। तुम हैरान होगे कि मैं यहाँ कैसे? तुम्हारी इस कोठी का पता चलते ही कि तुम यहाँ शैतानी खेल खेलते हो, मैं यहाँ बेड के नीचे आकर छुप गया। जब तुम लड़की अगवा कर रहे थे तब भी मेरे आदमी तुम्हारा ताक़ुब कर रहे थे। इधर हमने तुम्हारे चौकीदार को काबू करके एक कमरे में बांध दिया और गेट पर अपना आदमी खड़ा कर दिया, इमरान ने वजाहत की और अमजद के घुटने पर गोली चला दी। वो चीखता हुआ लड़खड़ा कर गिरा। वो मुझे माफ़ कर दो। वो रेंगता हुआ इमरान के पाँव के पास पहुंच गया। विकी एक कोने में दुबका खड़ा था। अब के इमरान ने दूसरी गोली उसकी टांग में मारी। वो चीखता चिल्लाता रहा और इमरान गोलियां बरसाता रहा। बिलाखिर आखिरी गोली उसकी पेशानी में लगी। हाँ भाई विकी, तुम्हारी ज़िंदगी एक सूरत में बच सकती है, इमरान ने कहा। वो कैसे? विकी ने खौफजदा लहजे में कहा। इमरान ने अपनी जेब से शराब की एक छोटी बोतल निकाली और विकी की तरफ बढ़ा दी। जल्दी से ये शराब पी जा, मेरा वादा है कि तुम्हें नहीं रोकूंगा, इमरान ने कहा। विकी ने जल्दी से इमरान के हाथ से बोतल ले ली और मुंह से लगाकर एक ही घूंट में जल्दी जल्दी शराब पी ली। अब वादे के मुताबिक मुझे छोड़ दो, विकी गिड़गिड़ाया। चलो जाओ, भागो जल्दी, इमरान ने कहा और विकी सर पर पाँव रखकर दौड़ा। बाहर खड़ी गाड़ी में बैठा और जल्दी से स्टार्ट करके सड़क पर आ गया। वो तेज़ रफ्तारी से गाड़ी चला रहा था। अचानक उसे दम घुटता महसूस हुआ। उसने स्टीयरिंग छोड़कर अपने दोनों हाथ गर्दन पर रख लिए। उसकी आंखों के गिर्द अंधेरा छाने लगा। सांसों की डोर टूटने लगी। उस वक्त कार बेकाबू होकर सामने से आने वाले डंपर से जा टकराई। दिलावर की रातों की नींद उड़ चुकी थी। चंगेज, मुझे बचा लो, मैंने तुम्हारा हर मोड़ पर साथ दिया है, तुम्हारे लिए हर गैर कानूनी काम किया है, अब मुझे इमरान से बचा लो। वो चंगेज के आगे गिड़गिड़ा रहा था। तुम फिक्र मत करो, आज हम इमरान का खात्मा कर देंगे, चंगेज ने उसे तसल्ली दी। उसी लम्हे उसका मोबाइल बजा। हाँ बोलो बॉस, हमने इमरान का पता चला लिया है, वो बादशाह के ठिकाने पर है, दूसरी तरफ से कहा गया। ठीक है, तुम लोग तैयारी कर लो, हम आज रात ही बादशाह के ठिकाने पर हमला करेंगे, चंगेज ने उसे हुक्म दिया और मोबाइल ऑफ कर दिया। दिलावर, अब तुम सुकून से जाकर सो जाओ, आज की रात इमरान की ज़िंदगी की आखिरी रात है, हम आज अपनी पूरी ताकत के साथ बादशाह के ठिकाने पर हमला कर देंगे, चंगेज सफाकाना लहजे में बोला। चंगेज जब अपने आदमियों के हमरा वहाँ से रवाना हुआ तो उसके आगे पीछे 8 गाड़ियाँ थीं। वो बादशाह के ठिकाने पर दाएं बाएं पहुंचकर मुआसरा करने लगे। चंगेज बुलंद आवाज़ से चिल्लाया, बादशाह तुम चारों तरफ से मेरे घेरे में हो, इमरान को लेकर इमारत से बाहर आ जाओ, वरना हम पूरी इमारत को दस्ती बमों से उड़ा देंगे। उसी लम्हे 2 मंजिला इमारत की खिड़की से ब्रस्ट मारा गया तो फिर चंगेज के हुक्म पर फायर खोल दिया गया। साथ साथ वक्फे से चंगेज के आदमी इमारत पर दस्ती बम भी बरसाते रहे थे। इमारत धमाकों से लरज उठी। इमारत से निकलने वाला हर शख्स उनकी गोलियों के निशाने पर था। बादशाह लाइल्मी में चंगेज के घेरे में आ चुका था। अब भी वक्त है बादशाह, हथियार डालकर बाहर आ जाओ, तुम चारों तरफ से हमारे घेरे में हो, हम हथियार फेंकने की हिमाकत नहीं करेंगे। इमरान इस वक्त यहाँ नहीं है, बादशाह की आवाज़ सुनाई दी।
بادشاہ، میرے آدمیوں نے چاروں طرف مورچے بنا رکھے ہیں، تمہارے بہت سے آدمی مارے جا چکے ہیں، تمہاری خیریت اسی میں ہے کہ خود کو ہمارے حوالے کر دو، چنگیز بولا۔ اندر بھگدڑ مچ چکی تھی۔ بادشاہ کے بچ جانے والے ساتھی دستی بموں سے خوفزدہ ہو کر عمارت سے نکل کر احاطے میں چھپ رہے تھے اور مورچے بنا رہے تھے۔ چنگیز اپنے 1 درجن افراد کے ہمراہ دیوار پھلانگ کر عمارت کے احاطے میں داخل ہو گیا۔ ایک چھوٹی سی کوٹھڑی سے قداور بادشاہ نکل رہا تھا۔ اس نے صرف جینس پہن رکھی تھی، اوپری جسم ننگا تھا، بازوؤں کی مچھلیاں ابھری ہوئی تھی۔ بادشاہ نے دونوں ہاتھوں میں رائفل تھام رکھی تھی جس کا رخ ان کی طرف تھا۔ بادشاہ، رائفل پھینک دو، تم ہمارا مقابلہ نہیں کر سکتے، چنگیز دھاڑا۔ اسی لمحے بادشاہ نے لگاتار 4 فائر کیے۔ گولی کھا کر چنگیز کے 4 ساتھی چیختے ہوئے گرے۔ چنگیز اور اس کے بچ جانے والے ساتھیوں نے بادشاہ پر فائر کھول دیا۔ بادشاہ کا جسم گولیوں سے چھلنی ہو گیا۔ وہ لڑکھڑا کر گرا اور چند لمحے تڑپنے کے بعد ساکت ہو گیا۔ انہوں نے پوری عمارت کی تلاشی لی۔ چاروں طرف لاشیں بکھری پڑی تھی۔ عمران کا کہیں نام و نشان نہ تھا۔ عمران یہاں حملے سے پہلے ہی چنگیز کے خاتمے کے لیے روانہ ہو چکا تھا۔ چنگیز کی عمارت تاریکیوں میں ڈوبی ہوئی تھی، بس چند ایک کھڑکیوں میں روشنی دکھائی دے رہی تھی۔ عمارت کے گیٹ پر مسلح گارڈ کھڑا تھا۔ اپنی جگہ دبکے ہوئے عمران کرولنگ کرتا ہوا آگے بڑھا۔ اپنے سائلنسر لگے پستول سے گارڈ کا نشانہ لیا اور فائر کر دیا۔ گولی گارڈ کی پیشانی میں لگی۔ وہ بنا آواز نکالے نیچے گر پڑا۔ عمارت کے طرف چکر لگانے والے دوسرے گارڈ گرنے والے گارڈ کی طرف لپکے۔ جیسے ہی وہ لاش کے قریب پہنچے 2 اور فائر ہوئے اور وہ دونوں بھی سر میں گولی کھا کر جہنم واصل ہو گئے۔ یہ عمران کی بے مثال نشانے بازی تھی۔ عمران گیٹ کے قریب پہنچا، دھکیل کر گیٹ کھولا اور دبے قدموں عمارت میں گھس گیا۔ اچانک ایک طرف سے کتوں کے بھونکنے کی آواز سنائی دی۔ 2 بھاری بھرکم کتے اس کی طرف لپک رہے تھے۔ اس نے پے در پہ فائر کر کے اس پر جست لگانے سے پہلے ہی کتوں کے جسم کو گولیوں سے چھلنی کر دیا تھا۔ کتوں کے پیچھے چند افراد بھی اس کے پیچھے لپک رہے تھے۔ اس نے پستول سیدھا کر کے فائر کرنا چاہا، مگر پستول میں گولیاں ختم ہو چکی تھی۔ دشمن سر پر تھا، پستول لوڈ کرنے کا وقت نہیں تھا۔ اس نے پستول ہولسٹر میں رکھ لی اور پنڈلی سے بندھا خنجر نکال لیا۔ تینوں افراد اس پر جھپٹے، لیکن وہ یہ نہیں جانتے تھے کہ وہ سر پر کفن باندھ کر آیا ہے۔ اس نے آگے بڑھ کر ایک شخص کے رائفل کے دستے سے بچنے کے لیے جھکائی دی اور اپنا خنجر دستے تک اس کی گردن میں اتار دیا۔ اس کے حلق سے برآمد ہونے والی چیخ بہت ہی بھیانک تھی۔ اس کا خنجر دوسرے شخص کے سینے میں جا گھسا، وہ بھی چیختا ہوا وہیں ڈھیر ہو گیا۔ ان کے پیچھے مزید 2 افراد کو بھی عمران نے خنجر رسید کر دیے۔ پھر خنجر دوبارہ پنڈلی سے باندھ کر ایک گارڈ کی رائفل اٹھا لی۔ سامنے سے رائفل اٹھائے 2 افراد مزید آ رہے تھے جو عمران کی رائفل سے نکلنے والی گولیوں کا شکار ہو گئے تھے۔ قریب ہی ایک موٹر سائیکل کھڑی تھی، اتفاقاً اس میں چابی بھی موجود تھی۔ اس نے موٹر سائیکل اسٹارٹ کی اور طوفانی رفتار سے راہداری میں موجود دروازے کی طرف لپکا۔ موٹر سائیکل دروازے سے ٹکرائی اور شیشے کے دروازے کے پرخچے اڑ گئے۔ عمران کے بدن پر خراشیں آ چکی تھی، رائفل نیچے گر چکی تھی۔ وہ لڑکھڑاتا ہوا اٹھا، پھر وہ لڑکھڑا کر گر اور ہوش سے بیگانہ ہو گیا۔ وہ زخموں سے چور تھا۔ لینڈ کروزر سے چنگیز اپنے ساتھیوں کے ساتھ اترا۔ اس کے پیچھے آنے والی اس کی ساتھیوں کی گاڑیاں بھی رک گئیں۔ چنگیز نیچے گرے عمران کی طرف بڑھا۔ عمران بے حیث و حرکت پڑا تھا۔ SHO دلاور بھی اس وقت چنگیز کے ساتھ تھا۔ دلاور عمران کی کلائی تھام کر اس کی نبض سے اندازہ لگانے لگا، پھر وہ خوشی سے اچھلنے لگا۔ ہمارا دشمن مارا گیا، اس کی لاش کہیں کچرے میں ڈال دو۔ اس کے بعد دلاور اپنے گھر آ گیا۔ رات اپنے نصف میں داخل ہو چکی تھی، ہر طرف سکوت طاری تھا۔ دلاور اپنے بیڈ روم کی کرسی پر مضطرب بیٹھا تھا۔ اس نے اپنے لباس میں ریوالور چھپا رکھا تھا۔ اس نے اپنی بیوی کو بھی دوسرے کمرے میں سونے کو کہا تھا۔ پچھلے کچھ دنوں سے اس کا یہی معمول تھا۔ عمران کو سڑک پر لاوارث حالت میں بے جان پڑے دیکھنے کے باوجود بھی اس کے دل و دماغ پر عمران کا خوف چھا چکا تھا۔ ہر ظالم اندر سے بزدل ہوتا ہے۔ موت کے خوف سے اس کی آنکھوں کی نیند اڑ چکی تھی۔ وہ کوئی 25ویں مرتبہ اپنے بیڈ روم کی کھڑکی کے پاس آیا اور ذرا سا پردہ سرکا کر کھڑکی سے باہر جھانکا۔ یہاں سے بیرونی گیٹ اور باہر کا منظر صاف نظر آ رہا تھا۔ گیٹ پر چوکیدار اور پولیس کے 2 سپاہی چوکس کھڑے تھے۔ وہ مطمئن ہو کر دوبارہ کرسی کی طرف آ گیا۔ کرسی پر بیٹھ کر میز پر سے شراب کی بوتل اٹھائی اور گلاس میں انڈیل کر پینے لگا۔ اچانک اسے یوں لگا کہ اس کے بالکل قریب کوئی ہے۔ دلاور کو اپنے رگوں پہ میں سرد لہر دوڑتی محسوس ہوئی۔ اس نے مڑنا چاہا مگر اس کا موقع اسے نہ ملا۔ ایک نقاب پوش نے تیزدار خنجر اس کے دل میں اتار دیا، ساتھ ہی اس کے منہ پر مضبوطی سے ہاتھ رکھ لیا۔ دلاور کی گردن ایک طرف ڈھلک گئی۔ وہ دونوں ایک مشہور ٹی وی چینل سے وابستہ تھے۔ فہیم کا تعلق امیر گھرانے سے تھا۔ وہ اپنے شوق کی خاطر اور پوشیدہ چہروں سے پردہ اتارنے کے لیے اس فیلڈ میں آیا تھا۔ وہ ہفتہ وار کرائم پروگرام کا میزبان بھی تھا۔ زوبی اس کی معاون تھی۔ زوبی کا تعلق ایک غریب گھرانے سے تھا۔ دونوں آپس میں پیار بھی کرتے تھے۔ اس وقت وہ ایک ریسٹورنٹ میں بیٹھے تھے کہ فہیم کے موبائل فون کی گھنٹی بجی۔ مسٹر فہیم، میں جرائم کے بہت بڑے اڈے کی نشاندہی ثبوت کے ساتھ کرنا چاہتا ہوں۔
जहां मासूम बच्चों को ज़िबा करके उनके खून से खूनी दरिंदे नहाते हैं। लड़कियों को आदमखोरों के आगे डाला जाता है, उनसे असमत फरोशी कराई जाती है। साथ ही टारगेट किलर भी वहां दस्तयाब हैं। दूसरी तरफ से कॉल रिसीव होते ही कहा गया, मगर आप कौन हैं और मेरा नंबर आपको कैसे मिला? मेरे नाम को छोड़ो, रही बात नंबर की तो ढूंढने से तो खुदा भी मिल जाता है। मैं जानता हूं कि तुम अपने पेशे से मुखलिस हो, इसके बावजूद ताकीद करता हूं कि इस कॉल के बारे में किसी से जिक्र मत करना। कल एक सूबाई वजीर की बेटी की सालगिरह की तकरीब है, तुम किसी तरह वहां दाखिले की इजाज़त ले लो और वहां लाइव प्रोग्राम टेलीकास्टिंग का इंतज़ाम भी रखना। तुम्हें वहां होने वाले जराइम की फिल्म बनाना होगी। दूसरी तरफ से अजनबी ने कहा, मगर मैं तुम्हें पहचानूंगा कैसे, और उस तकरीब का अड्डे से क्या ताल्लुक? फ़हीम ने पूछा। मैं खुद तुम तक पहुंच जाऊंगा, फिक्र मत करो। दूसरी तरफ से मोबाइल ऑफ कर दिया गया। रोशनी से महफिल जगमगा रही थी। ये एक वजीर की बेटी की सालगिरह की तकरीब थी। इस महफिल में हर काबिल जिक्र शख्सियत मौजूद थी। सिक्योरिटी का इंतजाम भी उम्दा था। मशहूर मारूफ गुलकार व अदाकार के हर शोबे से मुतालिक शख्सियत मौजूद थी। चंगेज़ इस महफिल का मेहमान ख़ास था। इस महफिल के हाजिरीन की अक्सरियत उसकी असलियत से आगाह न थी। डीएसपी वक़ार अहमद भी सिक्योरिटी इंतजामात की चेकिंग कर रहे थे। फ़हीम और जूबी तकरीब की अक्सबंदी कर रहे थे। कई वेटर ट्रॉली लिए इधर उधर घूम रहे थे। ट्रॉलियों पर किस्म किस्म के मशरूब की बड़ी मकदार थी। चंगेज़ वजीर के साथ बैठा था। ये तकरीब लाइव टेलीकास्ट हो रही थी। एक गहरी सांवली रंगत और घनी दाढ़ी मूछों वाला वेटर ट्रॉली चलाता हुआ वजीर और चंगेज़ के करीब पहुंचा। उसने कोल्ड ड्रिंक के गिलास वजीर और चंगेज़ के आगे रखे। उन दोनों ने गिलासों की तरफ हाथ बढ़ाए। उसी लम्हे वेटर के हाथ में न जाने कहाँ से पिस्तौल आ गया, जिसे उसने चंगेज़ की कनपट्टी से लगा दिया। महफिल में मौजूद गार्ड और पुलिस एहलकारों ने अपने हथियार निकालकर वेटर की तरफ तान लिए। पिस्तौल फेंक दो वरना अपनी जान से जाओगे, तुम हमारे निशाने पर हो, डीएसपी वक़ार अहमद बोले। डीएसपी, अगर मेरी तरफ कोई गोली आई या किसी ने किसी किस्म की हरकत की तो मेरे साथ साथ इस महफिल में मौजूद हर शख्स अपनी जान से जाएगा। मेरे सीने पर खुदकुश जैकेट मौजूद है, वेटर गूंजीली आवाज़ में बोला। साथ ही उसने अपने दूसरे हाथ से अपनी शर्ट के सामने के बटन खोल डाले। उसका पिस्तौल अब तक चंगेज़ की कनपट्टी से लगा था। उसकी शर्ट के बटन खुलते ही सबकी आंखें हैरत और खौफ से फटने लगी। उसके सीने पर खुदकुश जैकेट बंधी थी। मैं फिर कहता हूँ, कोई गोली ना चलाए और ना किसी किस्म की गलत हरकत करे। वेटर ने लपकते हुए अपनी नकली दाढ़ी मूछें उतारी। साथ ही उसने अपने चेहरे से झिल्ली नुमा मास्क उतार दिया। डीएसपी वक़ार अहमद हैरत से उछल पड़े। वो इमरान था। तुम जिंदा हो? चंगेज़ बौखला गया। मारने वाले से बचाने वाला बड़ा है। चंगेज़, मुझे तुम लोगों ने मरा हुआ समझकर फेंक दिया था। वहाँ से एक डॉक्टर का गुजर हुआ जिसने मेरा इलाज किया। मेरी कहानी सुनकर मेरी दरख्वास्त पर उसने मुझे छुपा कर रखा। अब तुम अपनी असलियत बयान करो, वरना यहीं तुम्हारा अख्तिताम हो जाएगा। बोल, तेरा क्या कारोबार है? मेरी बहन का कातिल कौन है? हर चांद की पहली तारीख को मासूम बच्चों के खून से कौन नहाता है? इमरान गुर्राया और साथ ही उसके बाजू पर गोली मारी। चंगेज़ ने चीखते हुए अपने जख्मी बाजू को दूसरे हाथ से थाम लिया। जल्दी बोल, वरना दूसरी गोली तेरे सर में उतरेगी। इमरान के लहजे में दरिंदगी थी। मैं सिर्फ 3 तक गिनूंगा। चंगेज़ दहशत और बर्बरियत की अलामत उस वक्त तो खुद मौत की दहशत में मुब्तला था। वो बोलना शुरू हुआ। पूरी तकरीब में शामिल अफराद उसकी ज़बानी दहशतनाक कहानी सुन रहे थे। राबिया का कत्ल मैंने किया है। उसे अगवा करके मुश्तक, विकी, शहरियार, अमजद और सज्जाद ने पहुंचाया था। एसएचओ दिलावर मेरा दस्ते राज था। मैंने अफ्रीका के आदमखोर कबाइल से 4 आदमखोर दरिंदे मंगवाए थे। अपनी बात ना मानने वाली लड़कियों को मैं उन आदमखोरों को खिला दिया करता था। मैं एक ऐसी बीमारी में मुब्तला हूँ जो लाइलाज है। एक हिंदू प्रताप के कहने पर चांद की पहली तारीख को मासूम बच्चे के खून से नहाता था। प्रताप का कहना था कि 100 बच्चों के खून से नहाने के बाद मेरी बीमारी ख़त्म हो जाएगी। अब तक मैं 90 बच्चों के खून से नहा चुका हूँ। चंगेज़ की ये दास्तान सुनकर महफिल में मौजूद लोगों के रोंगटे खड़े हो गए। फ़हीम और जूबी यहाँ होने वाली तकरीब को बराह रास्त टेलीकास्ट कर रहे थे। ये प्रोग्राम उस वक्त पूरे मुल्क की टेलीविज़न स्क्रीन पर चल रहा था। इमरान, अब ये जैकेट उतार कर खुद को कानून के हवाले कर दो। हम सच्चाई जान चुके हैं, तुम्हारे साथ इंसाफ होगा, डीएसपी वक़ार अहमद बोले। सर, इस जैकेट को उतारना मेरे बस से बाहर है। जैसे ही इसे खोलने की कोशिश की, ये ब्लास्ट हो जाएगी। ये इंतहाई ताकतवर बम है। चंगेज़, तुम मेरे साथ अपने ठिकाने पर चलोगे। अगर मुज़ाहिमत नहीं की तो मेरा वादा है, तुम्हें गोली नहीं मारूंगा। डीएसपी हमारे साथ बतौर ज़मानत जाएंगे ताकि कोई गलत हरकत ना हो। मिस्टर फ़हीम और जूबी, तुम लोग अपनी टीम के हमरा वहाँ फिल्म बनाने जाओगे। डरना मत, तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुँचाएगा। सब लोग एक तरफ हो जाएं। डीएसपी, तुम आगे चलो। इमरान ने चंगेज़ को लात रसीद की। इमरान चंगेज़ और वक़ार अहमद को गन पॉइंट पर रखे उनके पीछे पीछे चल रहा था। फ़हीम और जूबी अपने अमले के हमरा उनके पीछे थे। डीएसपी, जो कि असलियत से आगाह हो चुका था, उसने सबको हुक्म दिया ना ही कोई गोली चलाए और ना ही कोई हमारा पीछा करे।
इमरान दोनों को गन पॉइंट पर लिए बाहर निकला। डीएसपी इमरान के कहने पर ड्राइविंग सीट पर बैठ गए। इमरान चंगेज़ के हमरा पिछली सीट पर बैठा। उसके पिस्तौल की नाल अब तक चंगेज़ की कनपट्टी पर थी। चंगेज़ इमरान के जिस्म पर खुदकुश जैकेट देख चुका था। फ़हीम और जूबी अपने अमले के हमरा दूसरी गाड़ी में बैठे। अब उनकी गाड़ियाँ चंगेज़ के ठिकाने की तरफ रवां थी। आधे घंटे बाद वो चंगेज़ की इमारत के गेट पर थे। चंगेज़ के इशारे पर गार्ड ने गेट खोला और गाड़ियाँ इमारत के अहाते में दाखिल हो गईं। वो गाड़ियों से उतरे। चंगेज़ और डीएसपी के पीछे इमरान पिस्तौल चंगेज़ की कनपट्टी से लगाए आगे बढ़ रहा था। पीछे जूबी और फ़हीम अपने अमले के हमरा फिल्म बनाते आ रहे थे। वो मुख्तलिफ राहदारियों से होते हुए हालनुमा कमरे में पहुंचे। रास्ते में खड़े हर गार्ड को चंगेज़ समझाता हुआ आ रहा था कि कोई गलत हरकत ना करे। चंगेज़ के पालतू गुंडे हैरत से मंजर देख रहे थे। हालनुमा कमरे में पहुंचकर इमरान के कहने पर इमारत में मौजूद अगवा की गई लड़कियों को हाल में बुलवाया गया। फ़हीम लड़कियों से इंटरव्यू लेने लगा। डीएसपी, अब आप इन लड़कियों को लेकर फ़हीम और जूबी के हमरा बाहर दाएं जाएं। मैं इन लोगों से मामला तय करके आता हूँ, इमरान ने कहा। तुम सच कह रहे हो? वकार अहमद के लहजे में शक था। हाँ, मैं सच कह रहा हूँ। वैसे भी अब ये खूनी दरिंदे बेबस हो चुके हैं, इमरान ने कहा। डीएसपी वकार अहमद फ़हीम, जूबी और तमाम लड़कियों को लेकर इमारत से बाहर चले गए। इमरान के कहने पर चंगेज़ ने अपने गुंडों को हुक्म दिया कि इन सबको आज़ादी से बाहर जाने दो। कुछ देर बाद जब इमरान को अंदाज़ा हुआ कि सब इमारत से निकल चुके होंगे, इमरान ने कहा, अपने सब आदमियों को हाल में बुलाओ। मगर क्यों? चंगेज़ हैरतज़दा लहजे में बोला। सबकी मौजूदगी में मामला तय करना चाहता हूँ। मामला तय करने के बाद मैं बाहर चला जाऊँगा, इमरान ने कहा। चंगेज़ ने हुक्म देकर आदमखोरों समेत सबको हाल में बुलवा लिया। इमरान के हुक्म से हाल का दरवाज़ा भी बंद कर लिया गया। इमरान ने जेब से मोबाइल फ़ोन निकाला और डीएसपी का नंबर मिलाया। दूसरी तरफ से डीएसपी की आवाज़ सुनाई दी। डीएसपी ने कॉल रिसीव करते ही फ़ोन का स्पीकर खोल दिया। इमारत के सामने कुछ फासले पर डीएसपी, 20 लड़कियां, फ़हीम, जूबी मौजूद थे। दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों के अहलकार भी पहुंच चुके थे। फ़हीम और जूबी बदस्तूर फिल्मबंदी में मसरूफ़ थे। इमरान, जल्दी से बाहर आ जाओ, डीएसपी ने कहा। जब इंसान के लिए ज़िंदगी में करने के लिए कुछ ना हो तो अनजान दुनिया के सफ़र पर रवाना हो जाना चाहिए। सुमेरा अब्बू और अंकल से मेरी तरफ से माफ़ी मांगना। मैं कानून का भी मुजरिम हूँ, इमरान ने कहा। नहीं इमरान, तुमने कोई जुर्म नहीं किया। जो काम हम कानून के रखवालों को करना चाहिए था वो तुमने किया है। तुमने खूनी दरिंदों से बहुत से लोगों को निजात दिलवाई है, डीएसपी ने कहा। सर, आप लोग 2 मिनट में इस इमारत से दूर चले जाइए। इस खुदकुश जैकेट को उतारना मेरे लिए नामुमकिन है। इसके साथ ही इमरान ने मोबाइल फ़ोन ऑफ कर दिया। इमरान, डीएसपी साहब चिल्लाए और फिर वो सब इमारत से तेज़ी से दूर जाने लगे। इमरान की मोबाइल फ़ोन पर गुफ्तगू भी टेलीकास्ट हो रही थी। सुमेरा, रहीम साहब, अब्दुल करीम साहब टीवी के सामने मौजूद थे। उनकी आंखों से आंसू जारी थे। सुमेरा फूट फूट कर रो रही थी। कोई हिमाकत मत करना, हमारे साथ तुम भी मरोगे, चंगेज़ खौफ से चिल्लाया। खौफ व दहशत से चंगेज़ और उसके साथियों के चेहरे जर्द पड़ चुके थे। तुम तो मौत के खिलाड़ी हो, तुम खूनी दरिंदे हो, फिर मौत से क्यों डर रहे हो? इमरान ने कलमा पढ़कर बम ब्लास्ट कर दिया। जोरदार धमाका हुआ। पूरी इमारत लरसती हुई अपने मक्कीनों के साथ जमी बोस हो गई। सुमेरा फूट फूट कर रो रही थी। अनजान राहों का मुसाफिर अपनी मंजिल पर पहुंच चुका था, मगर जाते जाते खूनी दरिंदों और उनके जुल्मो सितम का खात्मा कर दिया था। और दोस्तों, कहानी के आखिर में आपकी गुजारिशात पर आपके नाम। तो पहला नाम है हिना खोकर साहिबा, राजस्थान इंडिया से। मोहम्मद इलियास सूफ़ी साहब, नागपुर इंडिया से। शमसुल इस्लाम खान साहब, रामपुर यूपी इंडिया से। नूरुल हसन यजमान, बहावलपुर पाकिस्तान से। कासिम खान साहब, लोनी इंडिया से। और इकबाल खान साहब, दिल्ली से। आपके प्यार भरे कमेंट्स का बेहद शुक्रिया। कहानी अच्छी लगी हो तो दोस्तों के साथ लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इजहार कीजिएगा। और चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए। शुक्रिया।